हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम सी टेट सितंबर 2026 के लिए लैंग्वेज 2 के उर्दू के पेपर को सॉल्व करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, उर्दू के पेपर में आपको 15 क्वेश्चंस चाइल्ड पेडागोजी के रिलेटेड रहेंगे और यही क्वेश्चंस थोड़े मुश्किल रहते हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं क्वेश्चंस को अच्छे से समझेंगे। पहला क्वेश्चन क्या है कि स्कूली तालीम में मुंदरजा झैल मकासिद में से कौन सा कसीर लिसानियत का मकसद नहीं है, यानी स्कूल एजुकेशन में इनमें से कौन सा मल्टीलिंगुअलिज्म का ऑब्जेक्टिव नहीं है। देखिए मल्टीलिंगुअलिज्म मीन्स बहुत सारी ज़बानों को सीखना या सिखाना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है कि सालिसानी फॉर्मूले के तहत मादरी ज़बान हिंदी और अंग्रेज़ी सिखाना, ये पहली स्टेटमेंट ही गलत है, ठीक है। तो आंसर यही रहेगा क्योंकि कौन सा मकसद नहीं है ये पूछा गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर 1 रहेगा क्योंकि मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मादरी ज़बान हिंदी और अंग्रेज़ी सिखाना। क्लियर। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है कि आमूजिशी महासल के मकासद के एतबार से मुंदरजा झैल में से कौन सा बयान दुरुस्त है। देखिए आमूजिशी महासल यानी लर्निंग आउटकम्स, ठीक है, मकासद यानी ऑब्जेक्टिव्स, तो इनमें से कौन सा बयान दुरुस्त है। देखिए ऑप्शन ए क्या है कि मवाद पर मबनी आमूजिश के बजाय इस्तेदाद पर मबनी आमूजिश को फ़रोग देना, यानी बच्चों में ऐसी सलाहियत पैदा करना, इस काबिल बनाना कि वो खुद से लिख सकें, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ बच्चों को 1-2 क्वेश्चंस याद करवा लिए और वही रटेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है। तो लर्निंग आउटकम्स का मतलब है बच्चों को इस काबिल बनाना कि वो खुद से भी लिख पाएँ। तो पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो अगर पहली स्टेटमेंट करेक्ट है तो इसका मतलब ए कहाँ पर है, यहाँ पर, तो सेकंड ऑप्शन जो है ये करेक्ट होगा, इसका आंसर यही होगा। मींस ऑप्शन ए एंड ऑप्शन डी भी इसका सही होगा। आमोज़गारों मतलब जो सीखने वाले स्टूडेंट्स हैं को मखसूस मकासद के लिए ज़बान का इस्तेमाल सीखने के काबिल बनाना, तो ऑप्शन ए एंड डी ये 2 स्टेटमेंट्स सही हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि मिसिज उषा रानी सरकारी हाई स्कूल में अंग्रेज़ी की एक उस्तानी है, यानी उषा रानी गवर्नमेंट स्कूल में इंग्लिश की टीचर हैं जो अपने तलबा से यानी स्टूडेंट्स से रोज़मर्रा मकासद में ज़बान इस्तेमाल करवाकर उन्हें ज़बान के फार्मूला जाती इस्तेमाल पढ़ाकर उन्हें अंग्रेज़ी ज़बान बोलने में मदद करती है। वो अपने तलबा में क्या नशोनुमा देने की कोशिश कर रही है, यानी कि क्या वो उनमें प्रमोट कर रही है, उनको क्या बढ़ावा दे रही है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 2 बुनियादी बैन शख्सी तरसीली महारतें, बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल्स। अगला है राहिल जो 6ठी क्लास का एक आमोज़गार है, यानी एक स्टूडेंट है, सीखने वाला है। नई ग्रामर शक्ल सीखने के बाद अब तक उसने जो सीखा उससे मरबूत करने के काबिल है, यानी उसको पिछला और अगले के साथ कनेक्ट करने के वो काबिल बन गया है। मुंदरजा झैल में से कौन सी हिकमत अमली इससे अक्स होती है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा कॉग्निटिव स्ट्रेटजीज़, यानी वकूफ़ी हिकमत अमली। अगला क्वेश्चन है एक उस्तानी 7वीं क्लास के आमोज़गारों की गलतियों का एक मखसूस पैटर्न जमा करती है, ठीक है, यानी 7वीं क्लास की एक टीचर है जो अपने स्टूडेंट्स की गलतियों को इकट्ठा करती है और आमोज़गारों को उनकी गलतियों के बारे में आगाह करने के लिए महीने में एक बार उन पर तबादलाए ख्याल करती है, यानी महीने में एक बार वो उन स्टूडेंट्स की गलतियों को उनके साथ शेयर करती है। वो ये नहीं जाहिर करती कि गलतियाँ किसने की, वो आमोज़गारों को अपनी गलतियों पर गौर करने के लिए भी कहती है। इस तरीके को क्या कहा जाता है, देखिए इसको कहा जाता है, एक तो वो फीडबैक फराहम कर रही है, ठीक है, कि स्टूडेंट्स ने जो गलतियां की उनको वो करेक्ट कर रही है, उनको वो स्टूडेंट्स को वो आगाह कर रही है कि आपने यहाँ पर गलती की है। तो एक तो आएगा फीडबैक फराहम करना और दूसरा है गलतियों का तजिया करना, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के 2 ऑप्शन सही रहेंगे, ऑप्शन 1 भी सही है और ऑप्शन 2 भी सही है। अगला है स्कूल पर मबनी जायज़े को फ़रोग देने के लिए 2 मुनासिब मताले के मवाद चुनें। 2 स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही हैं, कौन कौन सी हैं। देखिए
یہ آموزگاروں اور اساتذہ دونوں کے درمیان خود مختاری کے فروغ میں مدد کرتا ہے. یہ اسٹیٹمنٹ بالکل صحیح ہے، یعنی آپشن اے صحیح ہے. تو یہاں پر آپشن اے نہیں ہے، یہ غلط ہو جائے گا. یہاں پر بھی آپشن اے نہیں ہے، یہ غلط ہو جائے گا. باقی بچے یہ دو. اب ان میں سے آپ نے دیکھنا ہے کون سا صحیح ہے. اس کے بعد بی کیا ہے کہ یہ اسکول کو اپنے طور پر منصوبہ بندی کرنے کی گنجائش فراہم کرتا ہے. یہ اسٹیٹمنٹ بھی بالکل صحیح ہے. تو اس کوشچن میں اے اور بی دونوں صحیح رہیں گے، تو مطلب تیسرا آپشن جو ہے یہ صحیح ہوگا. زبان کی تدریس کا کون سا نقطۂ نظر زبان کی آموزش کے لیے الفاظ اور الفاظ کے ٹکڑوں کی وکالت کرتا ہے؟ تو دیکھیے، الفاظ اور الفاظ کے ٹکڑوں کی وکالت کرتا ہے لغوی نقطۂ نظر. ٹھیک ہے، مان لو اگر ہم نے دیکھنا ہے شجر، ٹھیک ہے، شجر، تو سب سے پہلے ہم کیا دیکھیں گے؟ جب ہم ڈکشنری سرچ کرتے ہیں تو ہم دیکھیں گے شین اور جیم. ٹھیک ہے، شین اور جیم کے جو الفاظ ہیں ان میں ہم شجر کو دیکھیں گے. ٹھیک ہے، تو اس کا صحیح آنسر آپشن 1 رہے گا. اگلا ہے 7ویں کلاس کی ایک استانی 7 جملوں پر مشتمل ایک مختصر سا متن پڑھ کر سناتی ہے. یعنی ایک پیراگراف، 7 جملوں کا ایک پیراگراف پڑھ کر سناتی ہے، اور پھر وہ اپنے اسٹوڈنٹ سے کہتی ہے کہ وہ اسے غور سے سنیں اور اس کے قریب قریب متن کو دوبارہ تخلیق کریں. یعنی وہ پہلے بول رہی ہے، پھر اسٹوڈنٹ سے کہتی ہے کہ وہ سننے کے بعد وہ اس کو دوبارہ لکھیں. ٹھیک ہے، سیم وہی نہیں لکھنا ہے بلکہ اپنی لینگویج میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے، وہی لکھنا ہے لیکن اپنی لینگویج میں. ٹھیک ہے، اس حکمت عملی کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو کہا جاتا ہے پیراگراف املا کرانا. ٹھیک ہے، تو اس کا آپشن 2 صحیح ہوگا. گرامر سیکھنے کے سیاق میں مندرجہ ذیل میں سے کون سا بیان طریقہ کار کے علم کی بہترین وضاحت کرتا ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہوگا یہ جاننا کہ گرامر کی حیت کیا ہے اور اسے استعمال کرنا. ٹھیک ہے، کہ گرامر کی حیت کیا ہے اور اسے کیسے استعمال کیا جاتا ہے. وہ الفاظ جنہیں سننے یا دیکھنے پر ہم شناخت کر لیتے ہیں، وہ الفاظ جنہیں سننے یا دیکھنے پر، دیکھ کر یا سن کر ہم پہچان لیتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں ادراک پذیر ذخیرہ الفاظ. ٹھیک ہے، آپشن اے از کریکٹ آنسر. لسانی اکتساب اور لسانی آموزش میں جبلی مفروضہ کیا ہے؟ تو اس کا آنسر ہوگا یہ اس امر میں یقین رکھتا ہے کہ پیدائش سے تمام انسان لسانی علم رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ شروع سے ہی اس قابل ہوتا ہے کہ وہ زبان آگے جا کر سیکھ سکے. ٹھیک ہے، تو آپشن 1 اس کا بھی صحیح ہوگا. اگلا کوشچن ہے مواد رخی لسانی ان پٹ سے کیا مراد ہے؟ تو مواد رخی لسانی ان پٹ سے مراد ہے لسانی ان پٹس جو اطلاعات پر توجہ مرکوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا بھی آپشن 1 صحیح رہے گا. کون سا تعلیمی فلسفہ، ایجوکیشنل فلاسفی، مندرجہ ذیل کی حمایت کرتا ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہوگا آپشن 4 تعمیریت. مندرجہ ذیل میں سے کون سا ادارہ ذاتی تحریر کے تحت نہیں آتا، انسٹیٹیوشنل رائٹنگ کے انڈر نہیں آتا؟ تو وہ ہے تعزیت نامے. ٹھیک ہے، نوٹس آف کنڈولینس. اور آخری ہے وانی متن کے عمومی معائنے کے لیے ایک مضمون پڑھ رہی ہے. وانی یہ لڑکی کا نام ہے. ٹھیک ہے، وانی متن کے عمومی معائنے کے لیے ایک مضمون پڑھ رہی ہے. عمومی معائنے مطلب اوپر سے. ٹھیک ہے، اس کے مطالعے کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو کہا جاتا ہے سرسری مطالعہ کرنا. ٹھیک ہے، اسکیمنگ. تو اس کا آنسر آپشن 1 رہے گا. تو دیکھیے، آج اس ویڈیو میں ہم نے لینگویج 2 اردو کے پیپر کے 15 کوشچنس کو ڈسکس کیا. یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.